अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अब आज हम कुरान मजीद के बजाय हम ये सना पढ़ लेते हैं, नमाज सना, इसका तर्जुमा पढ़ लेंगे। और साथ में इसमें मारिफा की अक़साम है, प्रॉपर नाउन की अक़साम, और इशारा सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला कि अरबी में कुरान मजीद में जो इशारा इस्तेमाल हुआ है वो किन अल्फाज में इस्तेमाल हुआ है। तो ये तीन चीज़ें पढ़ने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहले ये पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद आगे जाएंगे। ज़रा थोड़ा सा वो आगे बोरेंगे, लाजिम बात ग्रामर है। ये है जी, इसको हम सना बोलते हैं। और ये आपको नमाज जब आप तकबीर पढ़ लेते हैं उसके फ़ौरन बाद आपको ये पढ़नी होती है। आप जमात के साथ हैं तो अपने जल्दी से पढ़ लेना है उसको, ताकि फिर इमाम साहब जो है वो आगे तिलावत शुरू करेंगे। तो आपने आउज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना होता, आपने सिर्फ ला इलाहा गैरुक तक पढ़ना होता है अगर आप हनफी हैं। और उसके बाद फिर इमाम खुद तिलावत करे। अगर वो तिलावत ना भी करे ऊंची आवाज़ से, तब भी आपने इतना ही पढ़ना होता है, क्योंकि इमाम की जो क़िरात होती है वो मुक्तदी की क़िरात होती है। सुबहानका एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है सुबहान, और इसका जोड़ा बनता है हम्द के साथ। दो चीज़ें हैं, सुबहान और हम्द, दो चीज़ें। तो सुबहाना का मतलब होता है पाक है, का तू पाक है। किस चीज़ से पाक है? हर ऐब से पाक है। ठीक है जी, हर ऐब से, कि ज्यादती करने वाला, जुल्म करने वाला, नाइंसाफी करने वाला, और ज्यादा गुस्सा करने वाला, कोई भी ऐब जिसको ऐब बोलते हैं। अच्छाई देखने वाला, बुराई न देखने वाला, बुराई देखने वाला, अच्छाई न देखने वाला। ठीक है जी। किसी के साथ क्या सलूक, किसी के साथ क्या सलूक, नाराज हो जाना, ऐसी जिसको आप ऐब बोलते हैं, अल्लाह ताला इससे पाक है। एक तो ये। दूसरा, जो चीज़ें मुशरिकीन अल्लाह ताला के साथ शामिल करते हैं, अल्लाह की सिफात में किसी को शामिल करते हैं, अल्लाह ताला उनसे भी पाक है। अल्लाह ताला जो है वो शरीक से पाक है। अपने कामों में किसी की मदद के जो है वो, किसी के हामी की जो है वो मदद की ज़रूरत से पाक है। तो उसको किसी की ज़रूरत नहीं है अपने कारोबार कायनात चलाने के लिए। तीसरी चीज़ ये हो सकती है कि जो चीज़ें हमारे लिए ऐब नहीं, बल्कि हमारे लिए तो वो चीज़ें बड़ी ही जो है वो फ़ख्र की जो है ना वो वजह होती है, वो अल्लाह ताला के लिए, अल्लाह ताला के लिए वो ऐब होता है। जैसे हमारे बच्चे पैदा होते हैं तो हम पूरी दुनिया में ऐलान करते हैं और फायरिंग भी करते हैं हमारे यहाँ, तो कि जी बच्चा पैदा होगा। तो लेकिन अल्लाह ताला बच्चों से पाक है। अल्लाह ताला किसी से पैदा भी नहीं हुआ, अल्लाह ताला किसी को जनता भी नहीं है, उससे कोई पैदा भी नहीं हुआ। ना ही उसके माँ बाप है, ना उसके बच्चे हैं, और ना ही उसका कोई आधा है, ना उसका बराबर का कोई है, ना ही उसका कोई डबल है, कोई भी नहीं है। तो इस तरह अल्लाह पाक हम कहते हैं सुबहानका। तो ये बहुत बड़े अगर आप इसके, ये तो मैंने कुछ आपको बयान किया है ना, आप थोड़ा सा गौर करके जाए ना जरा। सुबहान अल्लाह, अल्लाह तू पाक है। तो किससे पाक है, किस चीज से पाक है? आप हैरान हो जाएंगे कि अल्लाह पाक की, आप सिर्फ इसी में सोचते रह जाएंगे। इसके साथ ये हम क्या कर रहे हैं, हम नेगेटिव कर रहे हैं, अल्लाह ताला से अयूब को माइनस कर रहे हैं। अब मैं प्लस करने की बात करते हैं, तो वो है हम्द। हम्द जो है सुबहान के साथ इसका बहुत पक्का रिलेशन है, कि आप वहां माइनस करते हैं सुबहान में, और हम्द में आप प्लस करते जाते हैं कि या अल्लाह तू पाक है, या अल्लाह तू करीम है, या अल्लाह तू रहीम है, या अल्लाह तू करीम है। तो ऐसे सिफात को जमा करते जाएं कि अल्लाह तू बड़ा मेहरबान है, तेरा तेरा करम जो है वो खत्म नहीं होने वाला, तू तौबा कबूल करने वाला है। और बहुत सारे आप जो है ना अल्लाह ताला की सिफात लगा सकते हैं। शाबाश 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 शाबाश, बात टोकेगा दंदर के टोकेगा, शाबाश दवी पर। तो आपने कहना होता है सुबहानक अल्लाह, तू पाक है ए मेरे परवरदिगार, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, वाह और बेहम्दिका, और तेरे हम्द के साथ मैं शुरू कर रहा हूँ नमाज को। ये माना भी हो सकता है, ठीक है, यहाँ पर कि तेरे सना। इसको हम देखें, इसके दो नाम है ना, मैंने पहले बोले भी थे। सुबहान का कहते हैं तस्बीह, और ये जो हम्द है इसको तहमीद बोलते हैं। तो तेरे सना और तेरी तस्बीह और तेरे हम्द के साथ में अपनी नमाज को शुरू करता हूँ। सुबहाना, इस तरह के अल्फाज जो हैं ये 41 बार कुरान मजीद में आए हुए हैं सिर्फ।
حمد کہتے ہیں تمام تعریفیں اور ہر طرح کا شکر دونوں کے لیے یوز کرتے ہیں. یعنی آپ جب ہم بیان کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ یہ اللہ تو بڑا کریم ہے، یا دینے والا ہے، تو عطا کرنے والا ہے. تو اصل میں آپ اس کی نعمتوں کا اعتراف کر رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ آپ اس کا شکر ادا کر رہے ہوتے ہیں. اس لیے ہم کہتے ہیں تمام تعریف اور تمام شکر. کیونکہ شکر اور کسی کی تعریف کر دینا جو ہے نا، یہ اس کا شکر ہی تو ادا کرنا ہوتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ اگر کھانا بیگم نے اچھا بنایا ہوا ہے، یا ماں نے اچھا، ماں تو اچھا بناتی ہے، بیگم اگر بنا دیتی ہے، تو آپ اگر جو ہے وہ زیادہ کھا لیتے ہیں اور آپ کھاتے جا رہے ہیں اور آپ کو ٹائم نہیں مل رہا تعریف کرنے کا بھی، وہ جو زیادہ کھانا ہوتا ہے وہ بھی تو تعریف ہی ہوتی ہے. یعنی کہ یہ ہم ذرا ساتھ لے کے چلتے ہوتے ہیں، کچھ چیزیں سمجھنے والی ہوتی ہیں. تو جب آپ تعریف کر رہے ہوتے ہیں تو اصل میں آپ شکریہ ادا کر رہے ہوتے ہیں. ساتھ میں شکریہ کو بھی قبول کیا جانا چاہیے، انسانوں کو بھی ایسا کرنا چاہیے. تبارکا یہ برکت سے نکلا ہوا ہے، یہ کاف اس کا اپنا ہے. برکت میں دیکھیں کاف ہے نا، تو یہ وہ کاف نہیں ہے جس جو سبحانکا کے ساتھ لگا ہوا ہے یا بحمدکا کے ساتھ لگا ہوا ہے. اس کاف کا مطلب ہوتا ہے تیرا، تو تیرا. لیکن یہ جو کاف ہے یہ برکت والا اپنا کاف ہے اس کا. تو برکت والا ہے اسمو کا، تیرا نام، وتعالی اور بلند ہے، علو، عالی شان، عالی. یہ سارے الفاظ ایک سے نکلے. علی یہ سب اللہ کے نام ہیں. تو کیا ہے؟ تعالی بلند و بالا ہے. جد کا، جد کہتے ہیں بزرگی کو، بزرگ. ہم کہتے ہیں نا ہمارے جد امجد، اس وہاں جیم پہ زبر لگایا کریں. جد امجد یعنی ہمارے بزرگ جو تھے، ہمارے آبا و اجداد. تو جد کا، تیری جو بزرگی ہے وہ بہت اعلیٰ ہے، بہت بلند و بالا ہے. مبارک، برکت، تبرک، یہ سب الفاظ جو ہیں وہ برکت سے نکلا ہوا ہے. تبرک کا مطلب ہوتا ہے برکت لینا، کسی چیز سے برکت لینا. صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے ان کی جسم اطہر سے جو ہے، جو آپ کی ذات مبارکہ سے برکت لیا کرتے تھے. یعنی آپ کا پسینہ اپنے پاس رکھتے تھے، آپ کے کپڑے اپنے پاس رکھتے تھے، آپ کا بال مبارک اپنے پاس رکھتے تھے. یہ تبرک ہوتا ہے. تبرک اس طرح ہم اور تبرک بھی بہت سارے الفاظ میں استعمال کرتے ہیں. برکت کا تو لفظ ہوتا ہے اضافہ. برکت، یا اللہ برکت عطا فرما، یعنی اضافہ اس میں عطا فرما ہمیں، کسی چیز میں بھی، کسی مال دولت عمر سب میں. برکت کا مطلب ہوگا اضافہ. اور مبارک بھی لفظ ٹھیک ہے اور مبارک بھی ٹھیک ہے. مبارک، مبارک یعنی برکت دینے والا. مبارک جس پہ برکت ہوئی ہو، جس میں برکت ہو، مبارک کہتے ہیں اس کو. یہ رسول اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے جو کہ انہوں نے دیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، ام معبد نے دیا تھا. ام معبد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ جا رہے تھے تو ایک خاتون کے گھر میں جھونپڑی میں جا کے آپ نے دودھ پیا تھا، وہ بکری کا. اور پھر وہ اپنے شوہر کو بتا رہی تھی کہ ایک مبارک آیا تھا، مبارک. اللہ. تو تیرا نام، اسم سموف سے نکلا ہے، نشانی. یعنی میں کہتا ہوں طلحہ تو فوراً طلحہ کو کلک کرتا ہے، کیونکہ یہ نشانی ہے طلحہ کی. میں ہیرا، ہیرا، ہیرا نام ہے، یعنی علامت اور نشانی ہے. اس لیے اسم کا لفظی مطلب ہوتا ہے نشانی، علامت. تو اسموں کا، تیرا جو نام ہے وہ برکت والا ہے. بے شک ہے، اللہ کا نام آپ جس چیز پہ بھی لیں گے اس میں برکت آئے گی. اس لیے ہم بسم اللہ پڑھتے ہیں. جو بھی کام بسم اللہ سے شروع ہوگا وہ نامکمل ختم نہیں ہوگا، یہ ذہن میں رکھیے گا. وہ ادھورا نہیں ہوگا. اور رسول اللہ وغیرہ جب بھی کسی کو خط لکھا کرتے تھے تو شروع میں بسم اللہ لکھ دیا کرتے تھے. اس لیے جو ہے ہم قرآن مجید جب شروع کرتے ہیں تو بسم اللہ پڑھتے ہیں. آپ نے کھانا شروع کرنے سے پہلے بھی آپ نے حکم دیا کہ بسم اللہ پڑھا کرو. تو اس طرح وضو کرنے، امام شافی کے نزدیک اگر جس وضو سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھی جائے وہ وضو ہوتا نہیں ہے. تو یہ ضروری ہے کہ چیز کو سمجھے کہ بسم اللہ کی کتنی برکت ہے ہماری زندگی میں. اور ہماری زندگی میں جو برکتیں ہیں وہ بسم اللہ کی وجہ سے ہیں. ہمیں احساس نہیں ہوتا کیونکہ یہ غیر مرئی چیز ہے نا، احساس نہیں ہوتا. یہ ضروری ہے. ولا الہ اور نہیں ہے کوئی معبود بھی، غیرو کا تیرے بغیر، تیرے سوا، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں. کتنی خوبصورت آ، یہ کتنے خوبصورت کلمات ہیں، یہ جو ثنا ہے. یار یہ کبھی ہمیں نماز کے بغیر بھی اس کو بیٹھ کے نا
ایک ایک لفظ کو اللہ کو بتانا چاہیے. جیسے میں کہوں گا شروع میں سبحانکا یا اللہ، سبحانکا، سبحانکا اللہ، سبحانکا پہ ذرا تھوڑا سوچئے، بیٹھیے، آسمان کو دیکھیے، تھوڑا سا غور کیجئے، پانی کو دیکھیے، کسی بھی مظہر خدا کو دیکھیے جس سے آپ کو اللہ کی نشانی ملتی ہے کسی بھی چیز سے، چاہے وہ خوبصورت ہوائیں ہیں، بارش ہے، کوئی بھی چیز، آپ کو سورج، چاند، ستارے، جس سے آپ کو اللہ یاد آتا ہے، آپ دیکھ کے سبحانکا بولا کریں، سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو یہ بہت بڑی. پھر اس کے بعد الحمدللہ، الحمدللہ، اس میں کتنا بڑا فلسفہ ہے. پھر اس میں جو ہے نا ٹائم لگائیں، ذرا غور و فکر کریں. یہی چیزیں مطلوب ہے ہم سے، ہم پتہ نہیں ہم کر کیا رہے ہیں، پتہ نہیں. ہم سے یہی مطلوب تھا، یہ چیزیں مطلوب تھی. انسان یہ ساری تعلیمات جو آپ سیکھ رہے ہیں، میں سکھا رہا ہوں، لگے ہوئے ہیں، کتابیں لکھ رہے ہیں، یہ مقصود ہے یار. کوئی جاہل آدمی نمبر لے جاتا ہے یار، ہم پڑھے لکھے سارے علماء ایسے پیچھے رہ جاتے ہیں اس سے. اوے کیا بتاؤں میں آپ. یہ اب یہ بیٹھ کے سبحان اللہ کہتے رہنا چاہیے، الحمدللہ پہ سوچنا چاہیے ہر وقت، الحمدللہ پہ. آپ کو یہی ایمان ہے اور یہی مطلوب ہے ہم سے، اور یہی ہمارا منافع ہے اس زندگی کا. اس کے بعد تبارک اسم کا، اور بھی جو بھی آپ نے سنا ہے نا، آپ ایک ایک لفظ کو لیتے جائیں اور اس پہ ذرا غور کرتے جائیں. واہ واہ واہ، کتنے خوبصورت کلمات ہیں یہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پڑھا ہے، یہ سنت ہے، سنت مؤکدہ ہے اس کو پڑھنا. اگر یہ نماز میں آپ سے رہ جائے، جیسے اگر کسی کوئی نماز شروع کر رہا ہے اور اس سے یہ رہ جائے اور ڈائریکٹ ہی وہ الحمد شروع کر دے، تو واپس نہیں آنا چاہیے. واپس آئیں گے تو نماز ٹوٹ جائے گی. عجیب چکر ہے. دیکھیں یہ ہے اس کو پڑھنا مستحب ہے یا سنت ہے. آپ سورہ فاتحہ کا پڑھنا واجب ہے. جب آپ واجب کو چھوڑ کے واپس آئیں گے نا کسی سنت کو پورا کرنے کے لیے، مستحب پورا کرنے کے لیے، تو پھر آپ اپنے واجب کو جگہ سے ہٹا رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ نہیں کرنا کبھی بھی آپ نے. آپ دوبارہ جائیں، پھر اس کے بعد دوبارہ جب اٹھیں گے پھر پڑھ لیں، سبحان ثنا پڑھ لیں، اس کے بعد پڑھ لیں، کوئی فرق نہیں پڑ رہا. ٹھیک ہے جی. لیکن یہ ہے کہ اس وقت نہ پڑھیں، پھر آپ یہ شروع میں ہی پڑھنا چاہیے اس کو. اچھا، کتنے خوبصورت کلمات ہیں. جب اللہ کا رسول جب اللہ کی صفت اور تعریف کرے گا نا، تو وہ اس لیول کا ہوگا. وہ یہ دیکھو نا، وہ تو ہے ملاقات براہ راست کر کے آئے ہوئے ہیں نا. اللہ اکبر. تو وہ تعریف کرنے والا جو ہے نا ایسی تعریف کرتا ہے پھر اپنے محبوب کی. یہ خوبصورت تعریف ہے، خوبصورت تعریف ہے. یہ ان کلمات تک کوئی شعر نہیں پہنچ سکتا، کوئی شعر، کوئی غزل کا کوئی مصرع نہیں پہنچ سکتا. یہ جو کلمات ہیں ثنا والے، کتنے زبردست کلمات. پھر یہ ہم رکوع میں جاتے ہیں تو کہتے ہیں سبحانہ، پاک ہے، ربی، میرا رب. یہ وہ دیکھو نا، اپنی پوری گردان آپ نے پڑھی ہے نا، دیکھو یہ والی، ربہ ربہم ربکا ربکم ربی ربنا ربہا. تو یہ وہ ہے ربی، میرا رب پاک ہے، العظیم، عظمت والا ہے، عظمت والا ہے، بہت عظمت والا ہے. اللہ اکبر. یہ چار باتیں کیا لکھی ہیں، مجھے سمجھ نہیں آیا. ہاں شاید یہی کہہ رہا ہو، ہر عیب اور برائی سے پاک ہے، میرے جسم کے ایک ایک ذرے کو پالنے والے کو رب بولتے ہیں. رب کا مطلب تربیت کرنے والا، پرورش کرنے والا، پالنے والا. تو رب اس کو کہتے ہیں. اور میرا رب ہے، میرا پروردگار. بس یہ چھوڑ دیں، یہ ہم رکوع جب پڑھیں گے نا، تو رکوع کے بعد ہم کیا پڑھتے ہیں، یہ ہم بعد میں پڑھتے ہیں. سبحان ربی الاعلیٰ بھی ہے نا. تو سبحان ربی الاعلیٰ جو ہے اس میں اعلیٰ کا لفظ اضافہ ہو گیا ہے. تو پہلے عظیم تھا، پھر اعلیٰ بن گیا. اعلیٰ جو ہے وہ علی کی سپرلیٹو ڈگری ہے. علوف سے، علوف سے سب سے آخری جو بنے گا نا، آخری ڈگری بنے گی، وہ بنے گی اعلیٰ، سب سے بلند. اس کا ترجمہ یہ کرنے گے ہم، سب سے بلند، اعلیٰ. جیسے آپ کہتے ہیں نا لڑکیوں کے نام ایسے ہوتے ہیں ویسے، اعلیٰ، پتہ نہیں کیا نام ہے لڑکیوں کے، کوئی نام ایسے ہوتے ہیں. اعلیٰ، الایا. نہیں نہیں نہیں، چینج نہیں کرنا، ایک حرف بھی چینج نہیں کر سکتے نا، ایسے ہی رہے گا جیسے یہ ہے. اعلیٰ. لڑکیوں کے نام کی بات کر رہی ہوں سر. الایا نام اکثر لوگ رکھ لیتے ہیں. نام تو ہے، منیبہ بھی نام ہے لڑکی کا، بالکل. یہ ہے اعلیٰ، اشقا، ازکا. اور کیا ایسے ہو سکتے ہیں یار، بڑے سارے نام لڑکیوں کے آج کل بڑے نام نکلے ہوئے اس طرح کے. آئلہ. نہیں نہیں نہیں، چینج نہیں کر سکتے. دیکھو لڑکی، سمجھو بات کو، فارمولا نہیں چینج کر سکتے ہیں. دیکھیں یہ فارمولا ہے، یہ
एक जबर है, फिर सुकून है, और फिर खड़ी जबर है, इसको चेंज नहीं कर सकते। अश का, अब मैंने किया ना, अज का, ये फार्मूला है, अज का। नहीं कर सकते। ठीक ठीक। सही। और क्या हो सकता है? यार ये लड़कियों के बड़े खूबसूरत नाम होते हैं, मुझे अभी क्यों मैंने बोल दिया। अनमा, आ, इस तरह के नाम होते हैं। बहरहाल ये इसमें, सलमा। हाँ सलमा नहीं, सलमा का हम सलमा भी हो सकता है। इसमें सुपरलेटिव डिग्री आपने रखनी है, सुपरलेटिव डिग्री। अच्छा। अच्छा जी, चलो। ये बहुत सारी बातें मैंने क्यों ऐसे कर दी, वैसे मैंने तो दो चार आपको बताना था, लेकिन लंबा हो गया, इससे लंबा हो गया। इसकी समझ आ गई है अहबाब? आपको हर लफ्ज की समझ आ गई है? जी सर, बहुत खूबसूरत एक्सप्लेनेशन दिया। ये देखो, ये भी आ गया, ये देखो, प्लस करने वाला और ये माइनस करने वाला। खूबियों का बयान करेंगे हम और नकाइस की नफी करेंगे हम लोग तस्वीर में। अल्लाह अकबर। ये अल्लाह से मोहब्बत करनी चाहिए, अल्लाह से मोहब्बत, मोहब्बत करनी चाहिए अल्लाह से। अल्लाह से डरना, डरना, डरने का लेवल नीचे वाला, पता नहीं क्या, ऐसे ऐसे कुछ मुंह से कुछ निकल जाए। शायद ऐसे में होता है ये है कि आप पे कैफियत होती है मुख्तलिफ किस्म की, कि आप कभी तो डर में रहते हैं तो अल्लाह के करीब होते हैं, कभी आप अल्लाह से उम्मीद में होते हैं तो करीब में होते हैं, और कभी आप अल्लाह से मोहब्बत करने में अल्लाह के करीब हो जाते हैं। कैफियत आती है इंसान में, मुख्तलिफ कैफियत आती है। तो सारे ठीक है, सारे सारे सारी किस्में हैं, औलिया अल्लाह की बहुत सारी किस्में हैं जिन्होंने अल्लाह को ऐसे मुख्तलिफ कैफियत के साथ याद रखा है सारी जिंदगी। तो हम इसमें कुछ कहेंगे तो अच्छा नहीं होगा। अच्छा, अब जरा मैं आगे आना चाहता हूँ, एक आपको ये चीज़ सिखानी है। इससे पहले मैं कुछ और सिखाता हूँ आपको, जरा ये सिखाना मैंने आज, यार 3 दिन से ऐसे स्टेप रखा हुआ है मैंने इसको। देखें भैया, अब आप इसको जरा समझिएगा, इशारे को समझिएगा जरा, कुरान मजीद में हमें तलाश करना है, ठीक है। हाजा और हाजिही, हाजा का मतलब होता है ये, और हाजिही का मतलब भी है ये। ये दोनों का मतलब ये है। हाजा लड़के के लिए है, लड़के के लिए नहीं बल्कि मुजक्कर के लिए है, और हाजिही मुअन्नस के लिए है। अच्छा, ये आ गया, ये है हाजा। हाजा वलदुन, ये लड़का है। हाजा वलदुन, ये लड़का है। नशीतुन, चुस्त, एक्टिव। तो अपने हाजा को याद रखना है। ये फिर आ गई, ये है, लड़की है। हाजिही बिनतुन, ये लड़की है। हाजिही बिनतुन, ये लड़की है। जकिया, जकिया का मतलब स्मार्ट, समझदार, जहीन लड़की है जकिया, जकिया। अच्छा जी, ये हो गया हाजा। हाजा इसकी अब जमा आती है, और वो जमा क्या है? वो है हाउलाए, हाउलाए। अरबी कीबोर्ड में ना खड़ी जबर नहीं है, तो ये आपको ये लगा दिया उन्होंने, ठीक है, तो आपने यहाँ खड़ी जबर लगानी है। हाउलाई का मतलब होता है हाजा और हाजिही की जमा है ये सब, चाहे वो मुजक्कर हो मुअन्नस हो, सबके लिए एक है हाउलाए, ये सब, दीज आर। ये 3 इशारे हो गए, ठीक है। अब जाते हैं जरा दूर के इशारे के लिए, तो हम कहेंगे जालिका, वो, जालिका वो, तिफलुन बच्चा है, करीमुन सखी। इसी तरह मुअन्नस अगर दूर है तो आपने कहना है तिल का, ओ जो कड़ी है, ओ तिल का तबीबा, वो तबीबा है, वो डॉक्टर है। माहिरा, माहिरा, एक्सपर्ट। और इस जालिका और तिलका की जो जमा है वो है उलाइका, उलाइका, वो सब, दोज के मानों में है। ठीक हो गया। अब मैं आपको इनका जो है खुलासा बताता हूँ। ये क्या है? ये है जी जालिका, हाँ, जालिका वो, तिल का वो। जालिका मुजक्कर है और तिल का मुअन्नस है, इन दोनों की जमा है उलाइका, वो सब, दोज। अब ये मैंने आपको बनाया है, आपके लिए बनाया है, ये आपने अपने जहन में बैठा लेना है। ये देखें,
हाजा हाउलाई इसकी जमा है, हाजिही हाउलाई इसकी जमा हाउलाई ही है। और ये देखें जालिका, जालिका की जमा है उलाइका, और तिलका की जमा है उलाइका। तो ये है करीब का इशारा और दूर का इशारा। ये आपको खुद ब खुद भी याद हो जाएंगे, अगर आप इसको याद नहीं भी करेंगे तो ये इंशाअल्लाह ताला आपको याद हो ही जाएंगे। कौन सी स्लाइड आपको ज़्यादा आसान लगी है, ये मैं आपको जो भेज सकूं आपके ग्रुप में, कौन सी स्लाइड आपको सही दिखाई दे रही है कि यार ये ठीक है? सर ये लास्ट टू जो है उसमें सब ये दो है ना, समझ आ। इसमें ठीक है, ये मैं भेजता हूँ आपको। बस ये इशारे हैं, हमने कुरान मजीद में इसको तलाश करना है इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, आपने मुझे शेयर कर देना है, ग्रुप में शेयर कर देना है ये इशारे, जो इशारे आते हैं। इसके अलावा भी एक दो इशारे हैं और वो हम वक्त आने पे देखेंगे, क्योंकि वो बहुत आसान है, उसको नीचे हटते हैं। अच्छा जी, ये आज का सबक भी जरा वैसे समझ लें, इससे क्या फायदा होगा आज के सबक से। हम मारिफा की अकसाम पढ़ना चाहते हैं, इससे ये होगा कि जुमला बना सकेंगे आप, और कुरान मजीद में आपको जुमला दिखाई देना शुरू हो जाएगा कि यहाँ जुमला शुरू हो रहा है। ठीक है जी। इसमें मारिफा की अकसाम यानी कि प्रॉपर नाउन की अकसाम, ये सबक मैं आपको दो तीन जगह से पढ़ाना चाहता हूँ। आपने थोड़ा सा तवज्जो देनी है आपने, ठीक है, ताकि ताकि थोड़ा सा ध्यान आपका यहाँ रहे। इसमें मारिफा किसी खास और मुअय्यन शख्स, जगह या चीज पर दलालत करता है, जैसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लाहौर, मीनार पाकिस्तान, बाटा। हाँ, ये सारे ऐसे हैं कि एक दफा भी कोई नाम लेगा तो फौरन पता लग जाता है, तो ये खास है। मर्दों के और औरतों के नाम जो होते हैं, चाहे वो कोई ऐसे ही आप बोल दें जैसे जकिया है, तो वो खास ही है। ठीक है, आप वैसे कहें इमरान, तो सारे इमरान खास, हर नाम खास होता है, मारिफा होता है। मारिफा का उलट यानी जिद इसकी नकिरा कहलाती है, जो आम शख्स, जगह या चीज पर दलालत करता है, जैसे आदमी, किताब, शहर, जानवर। भाई कौन सा आदमी, कौन सी किताब, ये है आम। हम इसको नहीं पढ़ेंगे, नकिरा बहुत ज्यादा है तो हम सिर्फ खास को पढ़ लेते हैं। खास क्या क्या है वो पहचान लेते हैं, नकिरा खुद समझ आ जाएगा। नंबर एक जो पहली किस्म है वो ये है कि अलिफ लाम से हम नकिरा से मारिफा बनाते हैं, आम से खास बना देते हैं। जैसे किताबुन से अल किताबो, कलमुन से अल कलमो, मस्जिदुन से अल मस्जिदो। तो आपने देखा कि ये दो सोतन हैं, ये तनवीन और दम्मा। आप देख रहे हैं या तनवीन आएगी या फिर दम्मा आएगा, बस अलिफ लाम आ जाए, बल्कि ऐसा कर लेते हैं, तनवीन और अलिफ लाम को कर लेते हैं सोतने। अलिफ लाम हो तो तनवीन कभी नहीं आएगी, तनवीन हो तो अलिफ लाम नहीं होती। बस ये आपने ज़हन में रखना है। तो अलिफ लाम जहां लगा हो आपने समझ लेना है कि ये प्रॉपर नाउन है। एक तो ये, दूसरी बात, दूसरी खास प्रॉपर नाउन किसको कहते हैं अरबी में? अलम। अलम का मतलब होता है मखसूस शख्स, मखसूस जगह या मखसूस चीज का नाम। जैसे अबू बकर, मक्का, कुरान, हाँ जी, फैसल मूवर्स, ये सब खास हैं, इसको अलम बोलते हैं, अलम। बस ये एक ही है, खैबर, बाब खैबर एक ही है, रहमान बाबा, सबको पता है कि भाई क्या है, इसलिए ये अलम कहलाता है। ये नाम आपको याद रह गए तो अच्छा है, आलम यानी खास नाम। तीसरी किस्म होती है जमीर, कोई भी जो जो है ना प्रोनाउन है ना, जमीर है, आपने सुना है हुआ, हुम, अंता, अंतुम, अना, नहनो, ये सब जमीरें, ये क्या है, ये खास हैं, ये नाम की जगह होती हैं, ये खास हैं, याद रखें सारी जमीरें खास हैं। इशारा, इशारा खास हो या जरा कोई दूर का हो या करीब का हो, वो खास होता है। जैसे हाजा, जालिका, उला, उलाइका, हा उलाई, ये सब जो है इशारे खास हैं, खास हैं, प्रॉपर नाउन शुमार होता है। ये सब आसान आसान बातें बता रहा हूं मैं आपको। निदा, किसी को पुकारा जाए, जैसे या मूसा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहन नबी, किसी को आपने बुला लिया ना, वो चाहे आम ही क्यों ना हो वो खास बन जाता है।
जैसे मैं कहूँ बशाब, वो मैंने खास कर दिया, भाई को मैंने खास कर दिया। रजुल कहते हैं आदमी को, रजुलन आदमी अरबी में कहते हैं। अगर मैं उसको बुलाऊंगा ना या रजुल, तो वो खास हो गया या की वजह से। इसमें मौसूला, ये छठी किस्म है, इसमें मौसूला, ये नाम इसका ऐसा है जिसके बाद जुमला आता है और वो जुमला गैर मुतअय्यन को मुतअय्यन कर देता है। जैसे देखो, अल्लाह पाक ने फरमाया कुरान मजीद में सूरह बकरा में कि अल्लाह अपने रब से डरो, ये क्या कर दिया, गैर मुतय्यन है कि अपने रब से डरो। कौन से रब से डरे? तो आगे जुमला आएगा अल्लजी, वो रब, खलककुम, जिसने तुझे पैदा किया। बस ये अल्लजी का जो है ना, अल्लजी का लफ्ज, इसको कहते हैं इसमें मौसूल। ठीक है, तो आपने इसमें मौसूल को, अल्लजी है, अल्लती है, ठीक है, ये आपने अल्लजीना, ये सब जो है वो इसमें मौसूला हैं, तो ये खास होते हैं, शाबाश, ये खास होते हैं। और आखिरी है मुजाफ। मुजाफ का मतलब है निस्बत पैदा कर देना किसी आम चीज की तरफ। अगर आम चीज है और वो किसी खास की तरफ जो है वो निस्बत उसकी कर देंगे, मुजाफ कर देंगे, तो वो खास बन जाएगी। जैसे किताब, अब किताब तो आम सा लफ्ज था, लेकिन अल्लाह की तरफ इसकी निस्बत कर दी तो खास हो गई, किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब। बच्चे बच्चे को पता है कि अल्लाह की किताब यानी कुरान मजीद इससे मुराद है, तो देखा आपने, खास हो गया। ये है मारिफा, खास हो गया। या मैं कहूँ रसूलुल्लाह ने फरमाया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, नबीयुल्लाह, तो ये सारे खास हो गए। जैसे इसके अलावा भी है बैतुल्लाह, अल्लाह का घर, अब देखो ना, ये खास हो गया। इस तरह और बहुत सारे हो सकते हैं। कोई भी आम चीज जब आप खास की तरफ उसका ताल्लुक बनाते हैं तो वो क्या हो जाएगा, वो खास हो जाएगा। अब नोट क्या है, बस आखिरी जुमला, कि किसी भी आम लफ्ज को मारिफा की किसी भी किस्म के साथ निस्बत दे दो, वो खास हो जाएगा। देखा आपने, जैसे किताबुहू, उसकी किताब, आम सी किताब थी लेकिन हु ने उसको खास कर दिया, मैंने निस्बत बना दी है। किताब हाजा, ये किताब, अब खास हो गया। किताबुल्लज़ी नदरुसो, वो किताब जो हम पढ़ रहे हैं, किताब खास हो गई अल्लज़ी की वजह से। किताबुल अरबी, अरबी की किताब, खास हो गई किताब। या रजुल, ए आदमी, ये खास हो गया। तो ये है खास प्रॉपर नाउन की अकसाम, और उम्मीद है कि आपको इसकी समझ आ गई है। कुरान मजीद में या फिर हदीस शरीफ में आपको जुमला कोई बनाना नहीं है, अरबी में बनाते हैं हम लोग। आपको वो तो बना बनाया आपको लिखा हुआ मिलेगा, आपने सिर्फ पहचानना है बस कि ये मारिफा है और ये नकेरा है। दावा दावा कुछ नहीं करना आपने। तो ये आसान है बहुत, इंशाल्लाह ताला कोई मुश्किल नहीं है इसमें। मैं आपको ज़रा कुछ मिसालें यहाँ से भी देना चाहूँ। ये देखो इन्होंने कैसे समझाया है, मैं ज़रा आपको दो तीन किताबें दिखाता हूँ कि ये समझाते कैसा है। इसमें मारिफा की 7 किस्में हैं। इसमें अलम यानी इसमें ज़ात, मुअर्रफ बिल्लाम, अस्माए ज़मीर, अस्माए इशारा, अस्माए मौसूला, अस्माए मुनादा और मुज़ाफ। इसमें अलम से मुराद है हामिद, खालिद, नाम कोई भी नाम हो। और मुअर्रफ बिल्लाम से मुराद है अलिफ लाम लगा देना, किताब उनसे अल किताब। कहते हैं कि किसी इसम की जगह इस्तेमाल होने वाले हर्फ को ज़मीर कहते हैं, ज़मीर, जिसे अंग्रेजी में प्रोनाउन कहते हैं। जैसे मसलन हामिद कराची गया और वो वापस आ गया, इसमें मिसाल में वो इसमें ज़मीर है। हमारे पास अरबी में ज़मीरें होती हैं, जैसे हुआ, हुम, अंता, अंतुम, अना, नहनो, ये सब ज़मीरें हैं। इसको अच्छी तरह से याद कर लें, वो कह रहे हैं ये सब खास होती हैं। इसी तरह अस्माए इशारा, वो लफ्ज़ जिससे किसी चीज़ की तरफ इशारा किया जाए। तो अस्माई इशारा की 2 किस्में होती हैं, जैसे करीब का हाजल किताब, ये किताब, और जालिकल किताब, वो किताब। कुरान मजीद में जो आया है ना, जालिकल किताब ला रैब फी, इस किताब में कोई शक नहीं, तो हम इसका तर्जुमा करते हैं, वो हमारे हाथ में होती है, हमारे सामने होती है। लेकिन कुरान मजीद में जाले का इस्तेमाल हुआ इसके शान की वजह से कि उसकी शान बहुत बुलंद है, तो हम कहते हैं ये वो अजीम किताब है जिसमें कोई शक नहीं।
इशारा भी खास है। फिर पांचवी चीज है इसमें मौसूला, कहते हैं ऐसा इसम जिसके बाद एक जुमला आकर मकसूद को मुतय्यन कर दे, इसमें मौसूला कहलाता है। ये मारिफा होता है जिस जुमले से इसकी माने वाज़े होते हैं उसे इसका सिला कहते हैं। जैसे अल्लज़ी खलक़कुम में अल्लज़ी मौसूला है, खलक़कुम इसका सिला है। अस्माए इशारा, अस्माए ज़मीर और अस्माए मौसूला मबनी होते हैं। यार ये लफ्ज़ तो आज सीख लो, न सीखा तो फिर इंशाल्लाह आप दोबारा भी आपको मैं बता दूंगा, 10-12 हज़ार बार बताऊंगा। ये लफ्ज़ है मबनी। मबनी का मतलब है कि एक लफ्ज़ है वो कभी चेंज नहीं होगा, कभी चेंज नहीं होगा, उसका जबर जेर कभी चेंज नहीं होगा। जैसे हुआ, अंता, ये कभी चेंज नहीं होगा कुरान मजीद में। बाकी लफ्ज चेंज हो जाते रहते हैं जबर ज़ेर की वजह से, ये कभी चेंज नहीं होंगे। इसी तरह जालिका, इशारे हैं, ये सब चेंज नहीं होंगे। हाजा, ये चेंज नहीं होंगे। अल्लजी, मबनी इसको कहते हैं कि उसका जबर ज़ेर कभी चेंज ना हो, बस ये ऐसे ही रहेंगे जैसे हैं, तो ये ऐसे ही, इसको मबनी बोलते हैं। वो कह रहे हैं कि जो इशारे आपने सीखे, ज़मीरें सीखी, अस्माए मौसूला सीखे हैं, ये कभी चेंज नहीं होंगे, डोंट वरी हो जाएं। फिर इसके बाद है मुनादा, वोकेटिव नाउन, जैसे या अय्युहा, या अय्यतुहा, ऐसे हुरूफ जिनसे किसी को पुकारा जाए उनको हरफ निदा कहते हैं, और जिसको पुकारा जाए वो मुनादा कहलाता है। जब मुनादा कोई मुफरद लफ्ज हो तो उसके शुरू में या आता है, जैसे या रजुल। और अगर मुनादा मुअर्रफ बिल्लाम हो तो या अय्युहा मुजक्कर के लिए आता है। अच्छा, फर्क क्या है इसमें से यार? फर्क ये है देखो, कि या आता है जिसको आप बुला रहे हैं उसके ऊपर अलिफ लाम नहीं लगा हुआ, या रजुल, या मोहम्मद, या मूसा, या ईसा, सबके साथ या आएगा, या आदम। लेकिन जैसे ही आगे अलिफ लाम आएगा तो ये अय्युहा हो जाएगा। या अय्युहल काफिरून, या अय्युहल लदीना आमनू, या अय्युहन नबी, इस वजह से। बस जी, ये 7 चीजें थी, तो इन्होंने ऐसे पढ़ाया हमें। मैं देखता हूँ ये कैसे पढ़ाते हैं। शाइरुन, किताबुन, रजुलुन, रसूलुन, ये सब नकिरा है, आम है, कॉमन नाउन है। अब प्रॉपर नाउन को समझना चाहिए, वो क्या है? ऐसा इसम जो मुअय्यन यानी खास शख्स, चीज या जगह के लिए बोला जाए। इब्राहिम, अत्तौरात, मिस्र। इसमें मारिफा की 5 किस्में हैं, बस हम तो 7 पढ़ रहे हैं, ये कहते हैं 5 हैं। मुअर्रब बिल्लाम, यानी नाउन विद द डेफिनेट आर्टिकल, इस इसम को कहते हैं जिसे अलिफ लाम लगाकर मारिफा बना दिया गया हो। किसी नकिरा इसम को मारिफा बनाने के लिए उमूमन इसके शुरू में अलिफ लाम लगा दिया जाता है। अरबी में अलिफ लाम का वही इस्तेमाल है जो इंग्लिश में दी का इस्तेमाल है। मसलन किताबुन, अबुक से अल किताब, दी बुक। रजुलन से अमैन, से अर्रजुल, द मैन। ये है अलिफ लाम का इस्तेमाल, खास कर देता है। अलम, प्रॉपर नेम है, जैसे मुख्तलिफ अशखास, शहरों या अशिया वगैरह के मुकर्रर किए गए नाम अलम कहलाते हैं, जैसे आदम, मोहम्मद, मक्का, मदियन, कुरान, ये सब खास है। मीनार पाकिस्तान, इसमें ज़मीर, किसी नाम की जगह इस्तेमाल होने वाला लफ्ज ज़मीर कहलाता है। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हू, ये हू जो है ये ज़मीर है। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि, हे जो है इसमें ज़मीर है, इसकी तफसील बाद में आएगी। इसमें इशारा, वो अल्फाज जिनसे इशारा करके आम चीज़ को ख़ास किया जाता है, जैसे हाजा, ज़ालिका। इसमें मौसूल, रिलेटिव प्रोनाउन, जैसे ऐसा इसम जो दो मुख्तलिफ जुमलों या कलमों को बराह मिलाने के लिए इस्तेमाल हो, अल्लज़ी और अल्लज़ीना कहते हैं, इसका जिक्र भी बाद में आएगा। इन्होंने ऐसे सिखाया हमें। फिर ये भी है देखो, इन्होंने भी ऐसे किया। मारिफा की अकसाम क्या है? अलम, इशारा, ज़मीर, मौसूल और मुअर्रब बिल्लाम। अलम की मिसालें हैं खालिद, आयशा, मिस्र, पाकिस्तान। मुअर्रफ बिल्लाम की मिसालें हैं अली, किताब, अल रसूल, अल वलद, अल बैत। माना के एतबार से वो आम नहीं रहता, ठीक है।
تو یہ ہے سارا قصہ جو آپ کو بتایا یہاں سے. یہ کتاب آسان ہے. تو یہ سبق آپ کو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا احباب. ہمیں ضمیروں کی بھی سمجھ آ گئی اور اشاروں کی بھی ہم نے سمجھ بوجھ لے لی ہے, اور ہمیں پراپر ناؤن کی بھی سمجھ آ گئی, معرفہ کی انشاءاللہ تعالیٰ. جیسے قرآن مجید میں آئے گا نا, اس کی پریکٹس کریں گے. یہ تو میں نے ابھی پہلی دفعہ بتایا آپ کو, تو یہ آپ کو بتاتا رہوں گا. آپ ساری زندگی یہ سنتے رہیں گے لوگوں سے, ساری زندگی سنتے رہیں گے. تو اگر آپ کو آج کے سبق کا 10% بھی سمجھ آ گئی ہے تو سمجھ لیں کہ آپ کو ساری سمجھ آ گئی ہے. اور اگر آپ کو 10% بھی سمجھ نہیں آئی تو پھر یہ سوچنے والی بات ہے کہ آپ کس طرف مشغول ہیں, کہاں مشغول ہو گئے ہیں, آپ سن ہی نہیں رہے ہیں ہماری بات. تو یہ مجھے بتائیں گی منیبہ. حرمین بتاؤ, حرمین کہ آپ کو کتنے % سمجھ آیا آج کا سبق. دیکھو حرمین ہے بھی کہ نہیں, دیکھو یہ بھی مصیبت ہے نا. 1 2 3 4 5, دیکھا آپ نے, یہ حرمین نہیں ہوتی, یہ ویسے ایسے لگا کے چلی جاتی. منیبہ ذرا بتاؤ, منیبہ. الحمدللہ سر, سب سمجھ آ گیا. دیکھیں نا, اب یہ ایسی لڑکیاں ہوتی ہیں, اب صرف کام یہی جی کر. سر, میں بھی سن رہی ہوں, میں نے سب نوٹ ڈاؤن کیا, میں سینڈ کرتی ہوں. کس نے جگا دیا آپ کو, کس نے خواب خرگوش سے جگا دیا حرمین کو. حرمین کتنے سر پرسنٹ میں سمجھ لکھ آیا, رہی ہوں. کتنے پرسنٹ سمجھ آیا حرمین, اگر سر پرسنٹیج. آیا جتنا آپ نے سمجھایا ہے میں سب سارا سارا سمجھ آ گیا. کیا لڑکی ہے, کیا لڑکی ہے. سمجھ. چلیں ٹھیک ہے, انشاءاللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں ابھی قرآن مجید میں سے آپ کہاں سے یہ چیزیں تلاش کر کے دکھاتے ہیں انشاءاللہ. یہ ہم تلاش کریں گے قرآن مجید میں جا کے انشاءاللہ. چلیں احباب, کوئی سوال ہے آپ کے ذہن میں احباب, کوئی سوال ہے آپ کے ذہن میں. سر اب آپ پوچھ لیں نا کہ کتنا سمجھ آیا, تو سب سے پوچھ بھی لیں, تو پھر آپ کو پتا چلے گا کتنا سمجھ آ گیا. نہیں وہ میں اصل میں چاہتا نہیں کہ آپ کو نا جو ہے وہ آپ یہ کہیں کہ مجھے سارا سمجھ آ گیا, یا مجھے جو ہے وہ میں 10% میں نے کہہ دیا. 10% اگر جس کو سمجھ آ گیا اس کو سارا سمجھ آ گیا انشاءاللہ. یہی میں چاہوں گا. ابھی جب آپ قرآن مجید میں جائیں گے نا, وہاں تلاش کر کے جو ہے نا مجھے دکھائیں, تو مجھے سمجھ آئے گی کہ واقعی آپ کو سمجھ آیا. بہت زیادہ مزہ آئے گا مجھے, تو آپ دکھائیں گے تو بڑا مزہ آئے گا انشاءاللہ. آج منیب آپ نے آج کیا سوال کیا کرنا ہے آپ نے آج کے سیشن میں. ابھی ہمارے فک کا یہ ہے نا, میں نے بہت سارے سوال وہاں لکھے. آپ نے کیا سوال تھا آپ کا یار. میں نے آپ کو ایک کوشچن تو سینڈ بھی کر دیا تھا اباؤٹ تہجد, اور سیکنڈ ون اچھا میں نے از سینڈ کر دیا ان کو, وہ آپ نے اباؤٹ امام. فور جو ہمارے 4 امام ہیں ان کے متعلق ایک کوشچن کرنا کیا تھا. کیا وہ کیا سوال ہے. If all the 4 imams follow the Quran and Hadith, why do we only follow the Imam Abu Hanifa? ہاں ٹھیک ہے, تو یہ تو مین ہے نا. وہ انشاءاللہ اس کا جواب جو ہے وہ اس میں مقدمہ میں دیں گے نا, کہ یہ مذاہب کیوں بنائے گئے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ تو وہ انشاءاللہ 20 منٹ میں آپ کو پہلے ہی سوال میں یہ آپ کو جو ہے نا وہ خود ہی بتا دیں گے آپ کو. ٹھیک ہے, تو اچھا, آپ یہ آلریڈی ان کے لیکچر میں انکلوڈیڈ ہے. ہاں یہ یہ جو والا ہے نا کوشچن مذاہب کا آنسر. اربعہ کا مطلب یہ ہے کہ ہم 4 مذاہب کی تاریخ کیا ہے, کیوں بنے ہیں یہ 4 مذاہب, اور ان کا مستقبل میں کیا امپیکٹ ہوگا ہمارے مذہب میں. کیا یہ جاری رہیں یس, گے, یا پھر لوگ جو ہے ڈائریکٹ قرآن سے سیکھنا شروع کر دیں گے, یا چاروں مذاہب کو ملا کے فتویٰ لیا کریں گے, کیا بنے گا ہمارا. تو اس کے بارے میں بات کریں گے. اور جو آپ کا سوال ہے نا دوسرے والا, وہ بس آپ نے کرنا ہے. ٹھیک ہے, all right, جو all آپ نے right. پہلا سوال کیا وہ آپ نے کرنا. اچھا ہیرا آپ کا کوئی سوال ہے آج کے سیشن کے حوالے سے. نہیں سر, میں سنوں گی, سیکھوں گی بس. ہاں آج سیکھنے والے, آج بہت ضروری یہ ہے نا آپ کے خواتین کے حوالے سے ہے. ایک تو آپ کو گروپ میں نہیں ہے اصل میں نا, تو آپ کو وہ جی سوالات آپ کو نہیں پتا نا, اس لیے سوالات یہ تھے کہ کوئی آپ نے ان کی ویڈیوز بھی نہیں دیکھی ہوگی. جو آج مہمان ہمارے ہیں آپ کو ان کا بھی نہیں پتا ہوگا کہ کون آ رہے ہیں. جی, فرسٹ ٹائم سر, فرسٹ ٹائم سنا ہے. یہ ٹی وی پہ بہت زیادہ آتے ہیں. یہ 1 سال مجھ سے جونیئر ہیں. لاہور میں بھی اچھا, جونیئر تھے مجھ سے, اور مصر میں بھی جونیئر تھے, لیکن یہ پھر اس کے بعد پڑھتے رہے مسلسل, اور میں آ گیا واپس. یہ چلے گئے سوڈان, چلے گئے سوڈان سے, وہاں سے پڑھا انہوں نے ایم فل کیا. اور آج کل یہ حلال سرٹیفیکیشن ہوتی ہے, تو یہ اس کے ہیڈ ہیں. ٹھیک ہے, حلال سرٹیفیکیشن کے. تو ان سے ہم پوچھیں گے اس کا حرام میک اپ کیا ہوتا ہے اور حلال میک اپ کیا ہوتا ہے. اسپیشلی خواتین کے حوالے سے سوالات کریں گے. اکثر ہماری آڈینس جو ہے وہ خواتین ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ خلا, جو جج خلا دیتا ہے, تو کیا جج جو ہے وہ خلا کا حق رکھتا بھی ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے,
اور اس طرح کے سوالات ہیں، خواتین کے حوالے سے سوالات ہیں بہت سارے، تو وہ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ وقت، انشاءاللہ. جس کو وقت ملے گا. تو وہ اچھے سے آج بہت قابل ہیں، وہ انتہائی قابل، بہت ہی قابل. ان کے کلپس وغیرہ میں نے بہت شیئر کیے ہیں، میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دیتا ہوں گروپ میں، دوسرے گروپ میں بھی. تو یہ جو لوگ ہیں نا، جو کیا کہتے ہیں، یہاں ایک ریکارڈنگ بند کر رہا ہوں تاکہ یہ جو نا کاپی رائٹ نہ آئے.